बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट उस्मान अली गोंदल। उम्मीद आप खैरियत से हों। दोस्तों, आप जानते हैं कि ट्रंप जी ने बहुत उम्मीदें वाबस्ता कर रखी थी कि नोबल इनाम तो उन्हीं का है, उन्होंने सुलह करवा दी है। कभी वो पाकिस्तान और इंडिया की बात करते थे और अभी उन्होंने जो अमन मुआहिदा, जो गजा का मुआहिदा, वो अभी कह रहे हैं उन्होंने करवाया है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान उन्होंने मुआहिदा करवाया है। जितने भी मुआहिदे हैं वो सारे यूक्रेन और रूस का मुआहिदा भी वो करवाने जा रहे हैं। जंग बंदी की भी कोशिशें वो जारी रखे हुए हैं और वो समझते थे कि नोबल अमन अवार्ड के ऊपर उनका हक है, लेकिन उनका हक तस्लीम नहीं किया गया क्योंकि उनका हाल बुक्सी चौधरी जैसा हुआ है, जो आमतौर पे देहात के चौधरी समझते हैं कि वो बड़े अमन पसंद हैं और सारी लड़ाइयाँ उन्हीं की वजह से होती हैं। बिल्कुल इसी तरह इंटरनेशनल अगर देखा जाए तो इंटरनेशनल चौधरी जो कि अमेरिकन प्रेसिडेंट होता है, उसका भी यही काम है कि पूरी दुनिया में झगड़े करवाना और बाद में वहाँ पे सालसी का किरदार अदा करना। जिस तरह उन्होंने इन पाक भारत जंग में किया, जिस तरह उन्होंने यूक्रेन रूस जंग में किया, जिस तरह उन्होंने गजा और इजराइल के दरमियान किया, ये सारी चीजें एक तरफ हैं। लेकिन अब देखते ये हैं कि नोबल अमन अवार्ड के लिए कौन सी खातून मुंतखब हुई है, उन खातून का क्या किरदार रहा है और किस वजह से उनको नोबेल अमन अवार्ड के लिए नामजद किया गया है, और नोबेल अमन अवार्ड किसको दिया जाता है, नोबेल अमन अवार्ड उनको क्यों दिया गया है। तो सबसे पहले जानते हैं उस औरत के बारे में जिसका नाम है मारिया कोरेना मचार्डो। वेनेजुएला की एक खातून है, एक बहादुर खातून है, जिन्होंने हिस्ट्री बदल दी, जिन्होंने अपने देश को बदल दिया, जिन्होंने सारी जिंदगी लड़ते हुए गुजार दी। 1967 में वो पैदा हुई, लेकिन आज के दिन तक वो लड़ रही हैं आमरीत के खिलाफ, जिन्होंने वेनेजुएला के अंदर आमरीत को ललकारा। बहुत दफा वो जेल गई, लेकिन उन्होंने अपनी पुरअमन जदोजहद जारी रखी। जब वो येल यूनिवर्सिटी अमेरिका में पढ़ती थी तब वो कुटती थी, वो देखती थी वेनेजुएला के हालात को, वो जानती थी कि वहां पे एक आमिर हैगो शावेज की आमरीत छाई हुई है। जब वो वापस आई, उन्होंने देखा, उनके पास भी एक ऑप्शन मौजूद था जो कि आमतौर पर हमारे लोगों के पास होता है कि हम खामोश रहें और इस आमरीत को बर्दाश्त करें, लेकिन उन्होंने बर्दाश्त ना किया। उन्होंने आवाज बुलंद की उस आमरीत के खिलाफ। उन्होंने कहा कि मैं वेनेजुएला को आजाद कराऊंगी इस आमरीत से। उन्होंने सोमेटे नामी एक तंजीम बनाई जिसका मकसद ये था कि लोगों को वोट के बारे में बताना कि आपने वोट कैसे करना है, आप कैसे वोट कर सकते हैं। लोगों को शऊर दिया कि वोटिंग का प्रोसेस कैसे होता है, हमने वोटिंग के प्रोसेस को साफ शफाफ कैसे बनाना है और हमने इंतखाबात में धांधली नहीं होने देनी। उन्होंने अपने लोगों को ये सारी चीजें बताना शुरू कर दी, लोगों को गाइड करना शुरू कर दिया। एक पूरी तंजीम बन गई जो कि पूरे मुल्क में वेनेजुएला में उन्होंने लोगों को आगाही दी कि कैसे हमने वोट करना है, कैसे वोट से हुकूमतें तब्दील की जा सकती हैं और कैसे वोट से ही किसी भी मुल्क की तकदीर बदलती है। हैगो शावेज की हुकूमत ने इल्जाम लगाया कि इनको फॉरेन फंडिंग मिल रही है और ये फॉरेन फंडिंग के ऊपर ये सोमेटे जो तंजीम है ये काम कर रही है और हमारे मुल्क में ये अफरा तफरी फैलाना चाहती हैं। तो उन्होंने उनको पकड़ के जेल में डाल दिया, लेकिन उसके साथ एक तंजीम थी, एक लीगल प्रोसेस था। उसके बाद वो आज़ाद हुई। आज़ाद होने के बाद 2010 में वो मेंबर पार्लियामेंट बनी और उन्होंने आमरीत के खिलाफ आवाज़ बुलंद की। 2014 में दोबारा उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया, दोबारा जीत गई। लेकिन जब वो नेक्स्ट डे पार्लियामेंट में गई और पार्लियामेंट में उनकी स्पीच बहुत सुनने वाली थी, जहां उन्होंने कहा कि ये खौफ की हुकूमत है, ये अवाम की हुकूमत नहीं है। मैं अपने जान की परवाह नहीं करती, ना मैं आपसे डरती हूँ। मैं अपने मुल्क के मुस्तकबिल के लिए आवाज़ उठाती रहूँगी, चाहे उसके लिए मेरी जान ही क्यों ना चली जाए। अगले दिन उन पर गद्दारी का मुकदमा दायर हुआ और उनको पार्लियामेंट से डी-सीट कर दिया गया। को पार्लियामेंट में दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई, उनका ओहदा खत्म कर दिया गया, उनके दफ्तर पर हमला किया गया, लेकिन वो खामोश नहीं रही। उन्होंने घर से एक पैगाम जारी किया कि ये मेरा ओहदा तो छीन सकते हैं लेकिन मेरी आवाज़ नहीं छीन सकते। 17 से 2024 तक कई दफ़ा उनको गिरफ्तार किया गया, उनके ऊपर कातलाना हमले हुए, उनको धमकियां दी गई, लेकिन उन्होंने अपनी जद्दोजहद नहीं छोड़ी। उनका मुकम्मल सियासी बाइकाट रहा और अभी हाल ही में 2023 में जब सदारती
صدارتی انتخاب ہوا تب ان کو نااہل قرار دے دیا گیا اور وہ اس انتخاب میں بھی حصہ نہیں لے سکی۔ پھر بھی اس وقت وہ وینزویلا کی سب سے مقبول ترین لیڈر ہیں۔ ان کا نعرہ تھا کہ وینزویلا آزاد ہوگا چاہے اس کے لیے مجھے جیل جانا پڑے۔ اب جب 2025 میں امن ایوارڈ کا اعلان ہونا تھا تو آپ کو پتا ہے اس وقت سب سے زیادہ جو شور مچایا ہوا تھا وہ ٹرمپ نے مچایا ہوا تھا۔ امریکن پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ چاہتے تھے کہ امن کا ایوارڈ ان کو ملے، اور کل ہی آپ نے ان کا بیان سنا ہوگا جب انہوں نے کہا تھا کہ یہ ہمارے ملک کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوگی کہ اگر ہمیں نوبل امن ایوارڈ نہیں ملتا۔ ماریا کو یہ نوبل امن ایوارڈ صرف ان کی پرامن جمہوریت کے لیے جدوجہد ہے اس کی وجہ سے دیا گیا ہے، اور خواتین کے لیے ایک وہ رول ماڈل ہے کہ جو خواتین سمجھتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ خواتین شاید کمزور ہیں اور خواتین سختیاں برداشت نہیں کر سکتی، تو ماریا نے یہ ثابت کر دیا کہ چاہے آپ کے اوپر کتنی زیادہ بھی مشکلات آئیں، چاہے آپ کے اوپر کتنا بھی آمرانہ آپ کے ساتھ رویہ برتا جائے، لیکن اگر آپ کے اندر جدوجہد کرنے کی صلاحیت ہے، آپ کوشش کرتے ہیں، تو آپ ایک نہ ایک دن پوری دنیا میں اپنا نام بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اور ان کی پارٹی کا نام ہی اگر اس کا دیکھا جائے، ان کی پارٹی کا نام ہے اٹھو وینزویلا۔ وینزویلا کے لوگوں اٹھو اور اپنا حق چھین لو۔ لیکن وہ ہمیشہ سے نان وائلنس کی حامی ہے، کہتی ہیں کہ وائلنس طاقتور کو جواز دیتا ہے اور مظلوم کو نقصان پہنچاتا ہے۔ ہم بندوق سے نہیں، ہم قلم سے لڑیں گے۔ تو دوستو، آپ کے سامنے ہے ایک طرف ایک نہتی عورت اور دوسری طرف آمریت۔ بے شک انہوں نے اس سے تخت تو چھین لیا، اس کو الیکشن کی دوڑ سے باہر تو کر دیا، لیکن آج پوری دنیا میں کس کا نام ہے؟ ماریا کا، جس نے انسانی حقوق، خواتین کے حوصلے اور جمہوریت کی پرامن جدوجہد پر نوبل امن ایوارڈ دیا جاتا ہے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ایک نہتی عورت نے عامر کو ہرا دیا، بغیر کسی گولی کے، صرف اور صرف سچ کے ہتھیار سے۔ دوسری طرف اگر دیکھا جائے، صدر ٹرمپ جو کہ خود کو سمجھتے ہیں کہ میں اس ایوارڈ کا حقدار ہوں، تو ذرا ان کی ہسٹری بھی دیکھ لیں۔ ان کی ہسٹری میں جب سے وہ الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں تب سے ان کا ایکس اکاؤنٹ دیکھ لیں۔ آپ جب ان کے ایکس اکاؤنٹ دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی، انہوں نے تو آدھی دنیا کے ساتھ صرف ایکس کے اوپر جنگ چھیڑ رکھی ہے۔ اگر امن کی بات کرنی ہی ہے تو میرا صدر ٹرمپ کے لیے ایک مشورہ ہے کہ آپ مجھے 1 سال تک کوئی غیر متنازع ٹویٹ کر کے دکھا دیں، اگلے سال میں بھی آپ کو امن ایوارڈ کے لیے نامزد کر دوں گا۔ تو یہ بہت خوشی کی بات ہے، یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ ایک بہادر خاتون ماریا کو یہ امن ایوارڈ ملا، اور وہ منہ تکتے رہ گئے جو سمجھتے تھے کہ شاید ہم ہی دنیا کے اوپر امن قائم کر سکتے ہیں۔ اور ماریا کورینا نے ساری دنیا کو بتا دیا کہ طاقت صرف بندوق میں نہیں ہے، طاقت سچ میں ہے، طاقت جدوجہد میں ہے، اور طاقت سٹینڈ لینے میں ہے۔ جب آپ ظالم کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے تو آپ امن لے آئیں گے۔ تو آج نوبل امن ایوارڈ کا مستحق ہر وہ شخص ہے جو ظالم کے سامنے ڈٹ جاتا ہے اور جمہوریت کے لیے کوششیں کر رہا ہے۔ تو آپ کو یہ نامزدگی کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اپنے سے بھی زیادہ اپنے پیرنٹس کا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔